अस्सलाम वालेकुम। आज मेरा वलीमा था। अचानक दुल्हन बनी मेरी बीवी स्टेज से उठी और मेरा गिरबान पकड़कर बोली, अभी और इसी वक्त मुझे तलाक दो। वहाँ खड़े सभी रिश्तेदार हैरान थे। तभी वो मेरी माँ को देखकर बोली, आपका बेटा नामर्द है, मुझे इस नामर्द के साथ एक पल भी नहीं रहना। ये सुनकर मैं सकते में आ गया, क्योंकि ये झूठ था। मगर मैं अपनी हिमायत में कुछ ना बोल सका। लेकिन उसी वक्त दिमाग चकरा कर रह गया जब अचानक अम्मा ने आगे बढ़कर मेरे फ़ोन की घंटी मुसलसल बज रही थी, जबकि मैं फ़ोन उठाना ही नहीं चाहता था। मैं गुनगुनाते आईने के सामने खड़ा अपने बाल बनाने में मगन था और फ़ोन की बजी घंटी को नज़रअंदाज करने की कोशिश कर रहा था। मैं बगैर देखे भी जान सकता था कि फ़ोन किसका आ रहा है और कौन मुझे बार बार फ़ोन करके परेशान कर रहा है। दरअसल मैं उससे बात ही नहीं करना चाहता था, क्योंकि मेरे पास उसकी किसी बात का कोई जवाब नहीं था। उससे कई बार पहले भी साफ इनकार कर चुका था, लेकिन वो इतनी ढीठ थी कि बार बार मुझे फ़ोन करके तंग करती थी। दरवाजे पर आहट पाकर मैंने दरवाजे पर अम्मा को खड़े पाया। अम्मा कमरे में आई तो मेरे बजते फ़ोन को हैरत से देखने लगी। तुम्हें क्या घंटी दिखाई नहीं दे रही? अम्मा ने हैरत से मेरी तरफ देखकर कहा। तो मैंने नज़रें चुरा दिया। हाँ, सुनाई दे रही है। वो दरअसल मेरे दोस्त का फ़ोन है, मैं उससे इस वक्त बात नहीं करना चाहता। मैंने अम्मा के सामने बहाना बनाया तो वो कंधे उचकाकर वापस चल दी। फ़ोन बंद हुआ तो मैंने शुक्र का सांस लिया और बाथरूम में गुस्ल करने के लिए चला गया। मैं जैसे ही नहाकर बाहर निकला, फ़ोन की घंटी दोबारा बजनी शुरू हो गई। मेरी बर्दाश्त ख़त्म हो गई थी। मैं बड़बड़ाता हुआ फ़ोन की तरफ लपका। मैंने इस बार गुस्से से फ़ोन उठाया। तुम्हें मैंने कितनी बार बोला है मुझे फ़ोन नहीं किया करो। मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहता सोनिया। मैंने उसे साफ साफ जवाब दे दिया। मेरी ज़िंदगी से निकल जाओ और मेरा पीछा छोड़ दो। मैं तुमसे तंग आ गया हूँ। मैंने फ़ोन बंद करके गुस्से से बिस्तर पर फेंक दिया और अपने दोस्त की तरफ जाने के लिए कमरे से बाहर निकला ही था कि फ़ोन की घंटी दोबारा बजी। मेरा नाम मुनीर है। हम दोनों दो ही भाई थे। मेरा बड़ा भाई मुझसे सिर्फ 7 साल ही बड़ा था। अम्मा ने हम दोनों भाइयों को बेहद प्यार से पाला था। मेरे अब्बा सरकारी दफ्तर में ऑफिसर थे। वो एक ईमानदार और शरीफ इंसान थे। उन्होंने सारी ज़िंदगी मेहनत करते हुए गुजार दी। अब्बा और अम्मा ने अपने घर को बनाने में बहुत मेहनत की, क्योंकि मामूली से दफ्तर में एक छोटे से मुलाजिम थे। अब्बा ने ऊपर की आमदनी को भी ना अपनाया और कम आमदनी में ही गुजारा किया। अम्मा की सलीकामंदी की वजह से अब्बा को किसी मुश्किल का कभी सामना नहीं करना पड़ा। अम्मा हर महीने सौदे में से पैसे बचाकर और जमा करती थी, मगर हम दोनों में से अगर कोई भी बच्चा बीमार होता या अब्बा बीमार हो जाते तो अम्मा की बचत उस वक्त काम आती थी। अब्बा को घर विरासत में मिला था और पुरानी तर्ज का बना हुआ था, जबकि वक्त के साथ कई जगह से टूट फूट कर शिकार भी बन गया था। लिहाजा अम्मा ने पैसे जमा कर दिए और घर की मुरम्मत करवा दी। उसकी हालत अब काफ़ी बेहतर हो गई थी। अम्मा अब्बा ने सारी ज़िंदगी अपनी फरमाइशों को रद्द किया और हम पर पैसा खर्च किया। हम दोनों भाइयों को पढ़ा लिखा कर मेरे भाई की जैसे ही नौकरी लगी, अम्मा ने अपने ही रिश्तेदारों में उसकी शादी करवा दी और उसकी दुल्हन ब्याह के ले आई। मैं अपनी तालीम हासिल कर रहा था। अम्मा की मामूज़ात बहन नसरीन खाला का हमारे घर आना जाना काफ़ी था, मगर उनकी ज़िंदगी ने वफ़ा न की और बहुत जल्द वो इस दुनिया से चली गई। उनकी बेटी सोनिया काफ़ी शौक़ और चंचल थी और खुशमिज़ाज थी। वो मुझसे उम्र में कुछ साल बड़ी थी, लिहाजा मैं उससे बाजी कहकर मुखातिब करता तो वो मेरा मजाक उड़ाती थी। अब तुमसे मैं इतनी भी बड़ी नहीं हूँ कि तुम मुझे बाजी कहकर बुलाओ, तुम मेरे नाम से भी तो मुझे बुला सकते। उसने मुझे 2-3 दफ़ा टोका तो मैं उसके नाम से उसे पुकारने लगा। मुझे लड़कियों से फ्री होने की आदत ना थी। मैं लड़कियों के सामने हमेशा चुप रहता था। लड़कियां क्या, मैं तो लड़कों से भी ज़्यादा फ्री ना होता था। मेरे चंद मखसूस दोस्त थे जिनके साथ मैं अपना वक्त गुजार लिया करता था। उनके अलावा मेरे किसी के साथ ज़्यादा दोस्ती ना थी। सोनिया ने मेरी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया तो मैं अपनी फितरी शर्मों की वजह से उसकी दोस्ती कबूल ना कर सका, मगर वो मेरे पीछे ऐसे पड़ गई तो मुझे उससे दोस्ती करनी पड़ी। वो मुझे पसंद करने लगी थी, जबकि उसने साफ लफ्ज़ों में इसका इजहार ना किया। मैं तो सदा का बुद्धू उसको इशारे समझ ही ना सका और उसकी उल्फत को सिर्फ रिश्तेदारी का नाम देता रहा।
وہ میرے لیے تحفے تحائف لے کر آتے تو میں کافی حیران ہو جاتا. میں نے اسے بہت دفعہ منع کیا اور کہا کہ میرے لیے کچھ نہیں لے کر آیا کرو. میں اس کی بات کا نرمی سے جواب دیتا اور اس کی بات مانتا بھی تھا. کبھی وہ مجھے بازار لے جانے کا کہتی اور کبھی اسے کسی سہیلی کی طرف جانا ہوتا تھا تو میں چپ چاپ اپنی بائک نکالتا اور اس کو لے جایا کرتا تھا. اس کی سہیلی اس کو اکثر گھر میں نہ ملتی تو وہ میرے ساتھ کچھ وقت گزار لیا کرتی تھی. وہ مجھے کہتی تھی کہ میں اسے آئس کریم کی دکان پہ لے چلوں تو میں چپ چاپ لے جاتا تھا. شاید اس نے میری خاموشی اور فرمانبرداری کو محبت سمجھ لیا تھا اور اسے یہ بھی لگا کہ میں اسے پسند کرتا ہوں، جبکہ میرے دل و دماغ میں ایسا کچھ بھی نہیں تھا. میں نے اس کے بارے میں کبھی ایسا سوچا ہی نہیں تھا، بلکہ میرے ذہن میں ہمیشہ یہی بات تھی کہ وہ مجھ سے عمر میں بڑی ہے، لہٰذا وہ میری بڑی بہنوں کی طرح. اس کے علاوہ میرے ذہن میں اور کچھ نہ تھا. وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس نے اپنی پسند مجھ پر عیاں کر دی کہ وہ مجھے پسند کرتی ہے، جبکہ اس کی الفت کا جواب میں الفت سے دے نہ پایا. میں نے اسے صاف صاف انکار کر دیا. میں نے اسے بول دیا کہ میں اس کی دوستی کو محض دوستی ہی سمجھتا ہوں. میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ وہ میری دوستی کو لے کر اتنا سنجیدہ ہو جائے گی اور اتنا آگے چلی جائے گی، جبکہ اب وہ واپس پلٹنے کے لیے تیار ہی نہ تھی. اس نے مجھے ہر طرح سے مائل کرنے کی پوری کوشش کی کہ میں اپنے گھر والوں کو اس کے رشتے کے لیے بھیجوں، لیکن میں اماں ابا کو کس منہ سے کہتا کہ سونیا کے لیے میرا رشتہ لے کر جاؤ. اماں تو مجھے دو جوتے لگا کر خاموش کر دیتی. ہمارے گھر میں یہ رواج نہ تھا کہ لڑکے اپنی پسند سے شادی کرتے پھرتے. میرے بھائی کی بھی اپنی مرضی سے ہی شادی کی تو میں ان پر اپنی مرضی کیسے لاگو کر سکتا تھا؟ ویسے بھی جب مجھے سونیا پسند ہی نہ تھی تو میں اس کے لیے اپنے خاندان والوں سے لڑائی اور ناراضگی کیوں مول لیتا؟ میں نے سونیا کو صاف صاف جواب دے دیا تھا کہ ایسا ممکن نہیں ہے اور اس کے سرپرست چاچا جی جہاں چاہتے ہیں وہاں وہ شادی کر لے، کیونکہ اس کے رشتے آ رہے تھے. اسی لیے وہ میرے پیچھے پڑی تھی کہ میں اس کے گھر رشتہ بھیجوں. سونیا میرا انکار سن کر برداشت نہ کر سکی اور اس نے مجھ سے جھگڑنا شروع کر دیا. مجھے اس کی جھگڑے کی کیا پرواہ تھی؟ میں اسے کترانے لگا. اب جب بھی وہ گھر میں آتی میں اس کے سامنے جانے اور اس سے ملنے سے گریز کرتا. وہ مجھے فون کرتی تو میں اس کا فون ہی نہیں اٹھاتا تھا. وہ مجھے دھمکیاں دینی شروع ہو گئی کہ خاندان میں سب کو میرے بارے میں بتا دے گی کہ میں نے اسے کیسے دھوکہ دیا اور مجھے بدنام کر کے رکھ دے گی. مگر مجھے کسی بات کا کوئی ڈر نہ تھا، کیونکہ میرا قصور ہی نہیں تھا. میرا قصور بس یہی تھا کہ میں نے اس کی ہر بات مانی تھی اور اس نے جہاں جانے کو کہا میں اسے اپنے ساتھ لے گیا اور اس کی کافی مدد کی. اس مدد کا صلہ وہ مجھے یوں دے رہی تھی کہ وہ چاہتی تھی کہ میں اس سے شادی ہی کر لوں. میں اسے شادی کرنے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں تھا. مجھے وہ اتنی پسند نہ تھی کہ میں اسے شادی کر لوں. اپنی زندگی برباد نہیں کر سکتا تھا میں. بھائی کی شادی کو 7 سال کا عرصہ گزر گیا تھا، جبکہ ان 7 سالوں میں اللہ نے انہیں 2 پیارے بچوں سے نوازا تھا. میری کالج کی پڑھائی مکمل ہو گئی تھی تو میں نے نوکری کی تلاش شروع کر دی اور مجھے جلد ہی شہر میں ایک اچھی نوکری بھی مل گئی تھی. اماں کو میرے سر پر سہرا سجانے کی فکر ہو گئی تو وہ لڑکیوں کی تلاش میں نکل کھڑی ہوئی. میں نے اپنی شادی کا بیڑا اماں کے سر پہ ہی ڈال دیا تھا. میں چاہتا تھا کہ اماں اپنی مرضی سے میری شادی کریں، کیونکہ انہوں نے میرے بڑے بھائی کے لیے بھی خود دلہن پسند کی. میری بھابھی حسنہ خوبصورتی میں اپنی مثال آپ تھی. وہ اپنے کام کاج میں ماہر تھی. ان 7 سالوں میں انہوں نے میرے گھر کو جوڑ رکھنے کے لیے اہم کردار ادا کیا تھا. ایسا نہیں تھا کہ ساس بہو میں آپسی جھگڑے اور رنجشیں نہیں تھی، لیکن اماں کو اس سے بھی کچھ شکایتیں. لیکن اماں نے اپنی شکایتوں کا اظہار برے لفظوں میں نہیں کیا تھا. وہ دبے لفظوں میں میرے سامنے یا ابا کے سامنے گلے شکوے کرتی رہتی تھی، مگر انہوں نے کبھی بھی اپنی بہو سے جھگڑا نہ کیا تھا. بھابھی بھی ویسے تو اماں کی فرمانبردار تھی اور گھر کا سارا کام کرتی تھی، لیکن ان کو بھی اماں سے کچھ شکایتیں تھیں جو کبھی کبھی ان کے رویے سے ظاہر ہو جاتی تھی. لیکن اتنی اونچ نیچ تو ہر گھر میں ہی ہوتی ہے. بھائی اور بھابھی میں آپسی تعلق نہایت اچھے تھے، جبکہ بچوں کے آنے کے بعد ان کی زندگی مکمل ہو گئی تھی. وہ ایک دوسرے کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزارے تھے. لیکن تبھی ہماری زندگی میں ایک طوفان آیا. ایک دن بھائی دوسری شادی کر کے آ گئے. ہم سب حیران تھے. اس کی پہلی بیوی کا تو رو رو کر برا حال ہو گیا. اس سے تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا. اس کا اتنا اچھا اور پیار کرنے والا شوہر اس کے سامنے اتنا
सब कुछ कर लेगा और इतना बुरा कर लेगा उसके साथ। हम लोग भी परेशान थे। भाभी ने रो रो कर बयान डाल लिया था। उसने अपने घर वालों को बुला लिया था। वो अपने घर जाने के लिए तैयार हो गई थी। वो एक पल भी यहाँ रुकने नहीं चाहती थी, जबकि भाई बेहोश होकर एक साइड पर बैठे थे। वो तो ना भाभी को जाने के लिए रोक रहा था और ना माँ बाप की कोई बात सुन रहे थे। मैं हैरान था कि आज तक उसने कभी किसी लड़की की तरफ आंख उठाकर नहीं देखा, तो ऐसा कैसे मुमकिन हुआ कि वो एकदम से ही दूसरी शादी करके घर आ गया। कुछ अर्सा पहले मुझे शक तो हुआ था कि वो किसी लड़की से छुप छुप कर बातें करते, लेकिन मैंने अपना वहम समझकर चुप कर दिया। जबकि उनको इश्क लड़ाने की उम्र थी तब तो उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया। अब जब उसकी शादी को 7 साल का अरसा गुजर चुका था और वो अपनी बीवी और बच्चों के साथ खुशो-खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहा था, ऐसे में उसे मैं किसी लड़की के साथ मोहब्बत करने की क्या ज़रूरत थी? ये बात मेरी समझ से बाहर थी। मैं सर पकड़कर खड़ा था। अब घर में अफरा-तफरी को देख रहा था। मुझे खुद को यकीन नहीं आ रहा था कि भाई कोई ऐसा काम कर सकते हैं, लिहाजा मैं चुपचाप खड़ा तमाशा देख रहा था। अम्मा-अब्बा पहले भाभी को मायके जाने से रोक रहे थे, जबकि उसके माँ बाप का कहना था कि जिसको रोकना चाहिए था वो तो चुपचाप बैठा हुआ है। अम्मा भाई को बुरा बोल रही थी, जबकि उसने अम्मा की किसी बात का कोई जवाब नहीं दिया। मुझे उसकी खामोशी पर शौक लगा था कि वो कोई भी बात करते तो इस मौके पर बेकार ही जाती, इसीलिए मैं भी चुप हो गया। भाभी अपने दोनों बच्चों को लिए रुखसत हो गई। बच्चों को रोता बिलखता अपनी माँ के साथ देख मेरा दिल भर आया था। मैं गुस्से से अम्मा की तरफ बढ़ा ताकि देख सकूं कि आखिर भाई ने दूसरी शादी की किससे है। अपने ही कमरे में दुल्हन बनी बैठी सोनिया मुझे देखकर मुस्कुराई, जबकि मैं आंखें फाड़े उसको देख रहा था। ऐसे कैसे मुमकिन है कि भाई सोनिया के साथ दूसरी शादी कर रहे हैं? इतने में सोनिया मुझे देखकर मुस्कुराई और बोली, मैं तुम्हारा पीछा इतनी आसानी से नहीं छोड़ूंगी। वो मुझे देखकर मुस्कुराई। मैं हैरानी से उसको देखता ही रह गया। अब तुम देखना, मैं तुम्हारे सामने रहकर इस घर का क्या हाल करती हूँ। उसने मुझे वाज़ह धमकी दी थी। मैं सोच भी नहीं सकता था कि वो इस हद तक जा सकती थी। वो मुझे पाने या मुझसे बदला लेने की खातिर भाई से दूसरी शादी करके आ गई। मैं पलटकर वहाँ से भागा और अपने कमरे में आ चुका था। मेरा दिल पूरी तरह घबरा रहा था। मैं सोनिया से मोहब्बत नहीं करता था। अगर सोनिया अपने मुंह से कह देती कि मैंने उसे धोखा देता तो कौन मेरी बात का एतबार करता, जबकि भाई मेरे खिलाफ ही हो जाते। सोनिया ने फिलहाल खामोशी इख्तियार की हुई थी और मैं भी इसी में खुश था। अम्मा अब्बा उसे कबूल करने के लिए तैयार न थे। अम्मा ने भाई से साफ साफ कह दिया था, जिस तरह ये घर में आई है इसी तरह इसे वापस भेज दो और मेरी पहली बहू को घर में वापस लेकर आओ। लेकिन भाई ने साफ इनकार कर दिया था। जाहिर ही बात है, उसने सोनिया से शादी तलाक की खातिर तो नहीं की थी। भाई ने अम्मा अब्बा को समझाया कि अब वो मेरी बीवी है, लिहाजा बेहतर यही है कि उसे भी इस घर में तस्लीम किया जाए, वरना मैं ये घर छोड़कर चला जाऊंगा। अम्मा अब्बा तो चुप करके बैठ गए। वो अपनी पहली बीवी को भी मनाने की कोशिश कर रहा था। उसका इरादा था कि वो दोनों बीवियों को एक साथ रखे, जबकि पहली बीवी ने उसे तलाक के बारे में बोला। अब्बा को ये बात हरगिज मंजूर ना थी। वो नहीं चाहता था कि भाई के बच्चे ऐसे बर्बाद हो जाएं। भाई ने भी भाभी को मनाने के लिए बहुत कोशिश की। मैं भी चुपचाप ये सब तमाशा देख रहा था, जबकि सोनिया आते जाते पुरस्कार मुस्कुराहट के साथ मुझे देखती थी। मैं उससे नज़रें चुरा लेता था, जबकि मैं जानता था कि मेरा दिल कितना डरा हुआ था। उसे भी मेरी फितरत का अच्छी तरह अंदाज़ा था कि मैं कितना डरपोक और बुज़दिल सा लड़का हूँ। अब तो मैं बिल्कुल भी खौफज़दा हो गया था। मैं सोनिया से कतराने लगा था। सोनिया को तो जैसे भाई में कोई दिलचस्पी ही नहीं थी। भाभी के वापस आने पर उसने कोई एतराज़ ना किया और आते जाते बस मुझे घूरती रहती थी। अम्मा अब्बा भी उससे ज़्यादा बात करना पसंद नहीं करते थे। घर में उसकी अहमियत ना होने की बराबर थी, लिहाजा पहली भाभी भी काफ़ी हद तक बेहतर हो गई। हालात भी काफ़ी बेहतर हो गए तो अम्मा ने दोबारा मेरी लड़की पसंद करनी शुरू कर दी। अम्मा को मेरे लिए जब भी कोई ना कोई लड़की पसंद आती तो सोनिया कोई ना कोई ऐब निकाल के उस लड़की के बारे में उनको बददिल कर देती, जिस वजह से मेरी शादी अब होने से रही।
खुद तो भाई से शादी करके बैठ गई थी, लेकिन मुझे सारी ज़िंदगी कुंवारा देखना चाहती थी। अम्मा लड़कियां देख देख कर थक गई थी। मैंने अपनी पहली भाभी से मदद लेने का सोचा और उससे कहा कि वो अम्मा को समझाएं कि सोनिया मेरी शादी होने नहीं देखना चाहती, लिहाजा वो इस बार लड़की का कोई जिक्र सोनिया से ना करें। अम्मा ने ऐसा ही किया और बिलाखिर मेरे लिए एक लड़की पसंद कर ली। अम्मा ने इस बार कमाल कर दिखाया और इस बात को राज रखा। शादी की तारीख तक तय हो गई थी। सोनिया को मालूम हुआ तो वो तब के रह गई, लेकिन अब वो क्या हो सकता था। उसने बहुत कोशिश की कि ये रिश्ता ख़त्म हो जाए, लेकिन ऐसा ना हो सका। मुझे पूरा यकीन था कि सोनिया मेरी शादी कभी नहीं होने देगी, लेकिन सोनिया इस बार हार गई थी। अम्मा ने शादी की तैयारियां शुरू कर दी थी और मेरी शादी का दिन आन पहुंचा था। रात के बहुत देर मुझे दोस्त घेरे बैठे रह गए। जब मैं कमरे में गया तो मेरी बीवी सो रही थी, तो मैंने उसे तंग करना मुनासिब न समझा और मैं भी सो गया। अगले दिन वलीमे की तकरीब थी। हमारी आपसी बातचीत हो गई थी। मुझे वो नरम मिजाज और खुशगवार लगी थी। मेरा दिल उसकी तरफ माइल हो रहा था। जब वो आई तो मैंने उसका हाथ पकड़ के उसे स्टेज पर बिठाया। गहमी अपनी अरूज पर थी। सोनिया भी भारी भरकम जोड़ा पहनकर इधर उधर घूम रही थी। वो बिला वजह ही कई दफ़ा मेरे सामने आई, लेकिन मैंने उसे हर दफ़ा नज़रअंदाज किया और अपनी बीवी की जानिब मुतवज्जो रहा। अब दुल्हन बनी मेरी बीवी स्टेज से उतरी और मेरा गिरबान पकड़ कर बोली, अभी और इसी वक्त मुझे तलाक दो। वहाँ खड़े सभी लोग हैरान थे। मैंने हैरत से उसकी जानिब देखा। ये क्या कह रही हो? अम्मा भागकर हमारे करीब चली आई। तभी वो मेरी माँ को देखकर बोली, आपका बेटा नामर्द है। मुझे इस नामर्द के साथ एक पल नहीं रहना। ये सुनकर मैं सकते में आ गया, क्योंकि ये झूठ था, मगर मैं अपनी हिमायत में कुछ ना बोल सका। मैं उसे यकीन दिलाता तो कैसे? मुझे पूरी उम्मीद थी मेरे घर वाले, ख़ास करके मेरी अम्मा, मेरी हिमायत में ज़रूर कुछ बोलेगी, लेकिन मेरा दिमाग उसी वक्त चकरा कर रह गया जब अचानक अम्मा ने आगे बढ़कर मेरा बाजू पकड़ा और मुझे स्टेज से उतार कर कोने में ले गई। अगर ऐसा था तो तुम हमें सबसे पहले ही बता देते, अपने भाई को ही बता देते, तो यूँ सबके सामने हमें बेइज्जती तो ना उठानी पड़ती। अम्मा, मैंने कभी सोचा ना था कि मुझे अपनी मर्दानगी का यकीन मुझे यूँ मेरी माँ के सामने देना पड़ेगा। मैं बहुत परेशान था। सामने मेहमानों के सामने भला मैं क्या कहता? अम्मा, ऐसा नहीं है। मैं बस इतना ही बोल पाया। मुझे सोनिया पर भी बहुत गुस्सा था। यकीनन ये आग उसी की लगाई थी। मैं आज अपने गुस्से पर काबू न रख सका और मजमे के बीच गुस्से से मैंने अपनी बीवी का हाथ पकड़ा और सोनिया को सामने लाकर खड़ा कर दिया। क्या इसी लड़की ने तुम्हें कहा कि मैं नामर्द हूँ? ये बकवास कर रही है, मुझे बर्बाद करना चाहती है। मैं गुस्से से बहुत फड़फड़ा रहा था, जबकि सोनिया फटी फटी आंखों से मेरी तरफ देख रही थी। उससे शायद इस कदर दिलेरी की मुझसे उम्मीद ना थी। वो अच्छी तरह जानती थी कि मैं किस कदर बुज़दिल हूँ। मेरी बीवी ने मुझे नफ़े में सर हिलाकर बोला, मुझे इसने नहीं कहा। उसका जवाब मेरी समातों पर पंप बन के बैठ गया था। मैंने हैरत से उसकी तरफ देखा। उसके चेहरे के तासुरात बता रहे थे कि वो झूठ नहीं बोल रही थी। मैंने शर्मसार नज़रों से सोनिया की तरफ देखा कि मैंने ये क्या कर दिया। उसने मुझे सिर्फ इतना कहा था कि मैं तुमसे स्टेज पर सबके सामने तलाक मांगूंगी, नहीं तो ये मेरे गुस्ल करने वाली वीडियो सबको भेज देगी जो इसने आज छुपकर बना ली थी। मुझे तलाक मांगने की कोई और वजह समझ ना आई तो मैंने ऐसा कह दिया। मेरी बीवी ने पूरी बात बताई तो मेरा खून खौल उठा। मैं जो एक लम्हे के लिए उसे बेगुनाह समझा था, अब मुझे शदीद उस पर गुस्सा आ रहा था। अम्मा अब्बा हैरान नज़रों से तमाशा देख रहे थे। लेकिन ये तुम्हें बर्बाद करना क्यों चाहती है? तुमने आखिर इसका क्या बिगाड़ा? अम्मा ने मेरे बाजू से पकड़कर मुझसे पूछा। अम्मा, मैंने कुछ नहीं बिगाड़ा। ये मुझसे शादी की ख्वाहिशमंद थी, जबकि मैंने इसे शादी से इनकार कर दिया था और कहा कि मेरी शादी मेरे माँ बाप की मर्ज़ी से होगी। लेकिन ये मेरे पीछे पड़ी थी और मुझे नुकसान पहुँचाने की धमकियाँ देती रही, और मुझ पर बस ना चला तो भाई से शादी करके हमारी ज़िंदगी में चली आई। मैंने आज सब कुछ साफ साफ बता दिया था। मैं नहीं चाहता था कि वो मेरी आने वाली ज़िंदगी में मुश्किलात खड़ी करे और मेरी शादीशुदा ज़िंदगी को तबाह बर्बाद कर दे। सोनिया की असलियत खुल जाने के बाद उसके चेहरे की हवाइयाँ ही उड़ गई थी। ये दोनों मुझ पर झूठा इल्ज़ाम लगा रहे हैं, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। वो चीख रही थी।
اس نے مجھے اپنے پیار میں پھنسایا اور پھر مجھے دھوکہ دے دیا اور پھر مجھ سے شادی کے لیے مجھ سے شادی کے لیے انکار کر دیا، جبکہ یہ میرا فائدہ بھی اٹھا چکا تھا۔ میں اس کے اس الزام پر شستہ رہ گیا۔ یہ کیا بکواس کر رہی ہو؟ میں حیران تھا، نہ جانے کس قسم کی لڑکی تھی جو خود کو ہی بدنام کر رہی تھی۔ اس نے سوچا بھی نہیں تھا اور یہ سب بول رہی تھی۔ بھائی جب سرخ چہرہ لیا آگے بڑھا تو میں خوف زدہ ہو گیا۔ بھائی تو اب مجھے زندہ نہ چھوڑا۔ میں نے خوشگوار ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے کہا، بھائی یہ جھوٹ بول رہی ہے، میں نے اسے کبھی اپنی چاہت کے لائق ہی نہیں سمجھا، تبھی یہ مجھ سے بدلہ لے رہی ہے۔ اس نے آپ سے بھی شادی کرنے کے لیے مجھ سے انتقام کرنے کے لیے کی ہے، اس نے مجھے خود بتایا تھا اور دھمکی بھی تھی۔ میں نے بھائی کو غصے میں دیکھ کر جلدی جلدی وضاحت دینے لگا، تبھی بھائی کا ہاتھ آگے بڑھا اور زوردار تھپڑ ایک سونے کی منہ پر جا کے لگا۔ وہ ساکت نظروں سے چہرے سے بھائی کو دیکھنے لگی، جبکہ میں بھی سناٹے میں آ گیا۔ مجھے یقین نہ ہو رہا تھا کہ بھائی نے اتنی جلدی مجھ پر اعتبار کر دیا۔ مجھے لگا تھا وہ سونیا پر یقین کرے گا، آخر اس نے سونیا کی خاطر اپنے بسا بسایا گھر خطرے میں جو ڈال دیا تھا۔ اس کا مطلب صاف تھا کہ وہ سونیا کو بہت چاہتا تھا۔ اور کتنے جھوٹ بولو گی، کتنے فریب دو گی؟ میں نے اس سے شادی کوئی محبت میں نہیں کی بلکہ مجبوری میں کی تھی۔ میرا ایک راز اس کے ہاتھ لگ گیا تھا تو یہ مجھے بلیک میل کرنے لگی کہ میں اس سے شادی کر لوں، نہیں تو یہ مجھے سب کے سامنے بدنام کر کے رکھ دے گی، لہٰذا مجھے اس سے شادی کرنی پڑی۔ مجھے لگا تھا یہ اپنی ماں کے مرنے کے بعد بہت اکیلی زندگی گزاری تھی، لہٰذا اسے ایک گھر کی ضرورت تھی، اس لیے اس نے مجھے شادی کے لیے مجبور کیا۔ اسی لیے مجھے اس سے ہمدردی بھی ہو گئی تھی، مگر معلوم نہیں تھا کہ یہ کیا کھیل کھیل رہی ہے۔ اس نے میری مجبوری کا ناجائز فائدہ اٹھایا، میری اجواز زندگی کو خطرے میں ڈالا۔ سونیا مکرو اور فریب کا نام ہے۔ اگر یہ مجھے بلیک میل نہ کرتی تو میں کبھی بھی اس سے دوسری شادی نہیں کرتا۔ بھائی رو دیا۔ اسی لیے مجھے تمہاری ہر بات پر یقین ہے، یقیناً یہی گنہگار ہے۔ ہم سب بت بنے حیرت سے بھائی کو دیکھ رہے تھے۔ سونیا کے کارناموں پہ پانی پھر گیا تھا، وہ تو اب نظر اٹھانے کے بھی قابل نہیں تھی۔ اس نے بھائی کے ساتھ بھی دھوکہ کیا تھا، شکر ہے کہ آج اس کا بھانڈا پھوٹ گیا۔ خدا نے اس کی رسی مزید دراز نہ کی اور اس کی ناکامی آج ہمارے ہاتھوں میں آ گئی۔ میں اپنے ہوش و حواس میں سب کے سامنے اپنی دوسری بیوی سونیا کو طلاق دیتا ہوں۔ رک جاؤ، اتنے میں اچانک رک جانے کی آواز سنائی دی۔ بھائی کی پہلی بیوی آنکھوں میں آنسو لیے کھڑی تھی۔ آپ اسے طلاق نہ دیں۔ آپ کی دوسری شادی کے بعد سے سونیا نے ایک دن بھی مجھے تنگ نہیں کیا، نہ تو یہ کبھی میرے راستے میں آئی ہے اور نہ آئے گی، اور میں اپنی ناراضگی دور کر کے ہزاروں خرچات لے کر واپس آ گئی کہ اب زندگی ویسی نہ رہے گی جیسی پہلے رہتی تھی، مگر ایسا کچھ نہ ہوا۔ سونیا ہمارے کسی معاملے میں بھی کبھی دخل اندازی نہیں دی، بلکہ اس نے ہمارے بچوں کو بھی بہت پیار دیا۔ وہ اس سے کافی گھل مل گیا ہے۔ میں بس اتنا چاہتی ہوں کہ آپ سونیا کو معاف کر دیں اور اسے ایک اور موقع دیں، اور اگر یہ مخلص ہو کر آپ کے ساتھ زندگی گزارے گی تو مجھے اب اس شادی پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ بھابھی کی بات سن کر ہال کے سبھی لوگ حیران تھے اور میں بھی حیران تھا۔ سونیا نے کہنا شروع کیا، شروع سے کبھی بھی مجھے اچھا کچھ بھی میسر نہ ہوا۔ ماں باپ کے مرنے کے بعد رشتہ داروں نے اچھا سلوک نہیں کیا اور سارا بچپن رشتہ داروں کو خوش کرنے میں گزر گیا، مگر پھر بھی کوئی خوش نہیں تھا۔ ایک واحد منیر تھا جو میری ہر بات مانتا تھا اور مجھے کبھی انکار نہیں کیا۔ میں اسے پسند کرنے لگی تھی اور یہی سوچا کہ منیر سے شادی کر کے سکون کی زندگی جیوں گی، بچپن کی جتنی حسرتیں تھیں سب پوری کروں گی، لیکن اس نے مجھے شادی سے انکار کر دیا۔ میں اپنے ارمان اس بار نہیں ختم کر سکتی تھی، آخر میرے محرومی میرے حصے میں ہی کیوں آتی ہے؟ یہی سوچ کر میں نے ٹھان لیا کہ میں ہر حال میں منیر سے شادی کروں گی اور اپنی بری قسمت کو اس بار شکست دوں گی۔ اسی لیے مجھے جو کچھ سمجھ میں آتا رہا میں کرتی رہی۔ مجھے اس گھر میں ہمیشہ سب سے محبت نہ صحیح مگر عزت ضرور ملی ہے۔ آپ سب مجھے معاف کر دیں، میں آپ سب کی گنہگار ہوں۔ میں اس حال میں واپس لوٹنا نہیں چاہتی، آپ بس مجھے اپنے قدموں میں جگہ دیں اور مجھے ایک موقع اور دیں۔ سونیا اگم نے گھر آتے ہی سب سے معافی مانگی اور ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی۔ وہ طلاق نہیں چاہتی تھی۔ بھائی سمیت اماں ابا نے اسے معاف کر دیا تو میں نے بھی اسے معاف کر دیا اور اپنی بیوی کے ساتھ خوشگوار زندگی گزارنے لگا۔
اب میں اپنی بیوی کے ساتھ بہت خوش ہوں، اور سونیا بھابھی اور بھائی بھی اپنی زندگی میں بہت خوش ہیں. سونیا ان کو بالکل بھی پریشان نہیں کرتی. سونیا اور ہم سب بہت خوش ہیں. اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہے تو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.